अहले ज़मीन सब खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया, हम उसी के हैं, हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। जलाल बाप और बेटे और रूह कुद्स का हो, जैसे इब्तिदा में था, अब भी है और हमेशा तक रहेगा। आमीन। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदाए कद्दूस, हमारे जिंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जिसके वसीले से तूने हमें ये आज़ादी दी है कि हम तेरे पास आ सके। तेरा शुक्र करते हैं सेहत और तंदुरुस्ती और ज़िंदगी की नेमत के लिए कि खुदावंद तूने हमें इस काबिल किया कि आज हम बतौर कलीसिया इकट्ठे मिलकर तेरी इबादत कर सके। तेरा शुक्र खुदावंद तमाम लोगों के लिए जो आज इबादत के लिए आ रहे हैं। खुदावंद तेरी बरकत और तेरी हिफाजत हम सभी के लिए मांगते हैं, तो अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से छू और बरकत दे। जितने लोग ऑनलाइन हमारे साथ शामिल होंगे उनके लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और खुदाए पाक रूह, हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। खुदाए पाक रूह, तू हमें मसा कर और मामूर कर, आज की इबादत के लिए हमें तैयार कर और हमारे ईमान को मजबूत कर। हमारा ध्यान तेरी सलीब की तरफ है बाप, तेरे बेटे यीशु की सलीब की तरफ लग जाए। और खुदावंद तो हमें छू और बरकत दे। और खुदावंद हम में से हर एक के साथ हो। जितने लोग आज किसी परेशानी, दुख, तकलीफ या बीमारी के साथ इस इबादत में शामिल हो रहे हैं, इस इबादत के वसीले से तसल्ली, इत्मीनान, ईमान की मजबूती और मौजज़ात पाएं। खुदावंद तू हम में से हर एक के साथ हो, तो अपने बेटे यीशु के नाम से हमें बरकत दे। और खुदावंद दुआ करते हैं आज जहां भी इबादत के लिए लोग जमा हो रहे हैं, खुदावंद तो अपने लोगों की हिफाजत कर। पूरी दुनिया में और हमारे मुल्क पाकिस्तान में जहां भी लोग इबादत के लिए जमा हैं, उन्हें दहशतगर्दी से, शर्पसंद अनासर से महफूज रख और तेरा हाथ तेरे लोगों पर बढ़ जाए। आज जहां भी इबादत हो रही हैं और तेरे कलाम को पेश किया जा रहा है, तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह का नाम सरबुलंद हो। खुदावंद दुआ करते हैं कि उन इबादत के वसीले से यीशु के नाम को जलाल मिले, तेरे नाम को जलाल मिले। और खुदावंद ख्वायर के लिए भी खुदाए पाक रूह तेरी हुजूरी में दुआ करते हैं। खुदाए पाक रूह, तू ख्वायर को भी छू और मसा कर, ताकि तेरी रहनुमाई में ख्वायर हमदो सना में हमारी मददगार हो सके और इस हमदो सना के वसीले से भी तेरा ही नाम सरबुलंद हो। और खुदावंद दुआ करते हैं हमें हर किस्म की बीमारियों के हमले से, परेशानियों से, दुख तकलीफ से, दुनवी सोच और फिक्रों से खुदावंद रहाई दे और महफूज रख। यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। हम
हम सब मिलकर अपने ईमान का इकरार रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कमवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदाबंद की तारीफ में हम ज़बूर नंबर 139 गाएंगे। ज़बूर नंबर 139 दूजा हिस्सा। खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा।
دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. اس دعا میں پادری قمر مسیح صاحب ہماری رہنمائی کریں گے. ہم خداوند کا شکر کریں گے کہ خداوند نے آج کا دن ہمیں بخشا اور صحت و تندرستی بخشی تاکہ ہم اس کی حضوری میں آ سکیں. دعا کریں گے کہ خداوند آج کی عبادت کو اور آج کے دن کو ہمارے لیے مبارک ٹھہرائے، اور خاص طور پر ہم اس جگہ کے لیے FCC کالج کے لیے خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ یہ ادارہ خداوند نے قائم کیا تاکہ اس ادارے کے وسیلے سے اس ملک میں تعلیم کی ترقی ہو سکے اور اس کے ساتھ ساتھ مسیحی لوگ بھی تعلیم پا سکیں. دعا کریں گے خداوند اس ادارے کو برکت دے. اس ادارے کو چلانے والے انتظامی افسران، بورڈ، فیکلٹی اور سٹاف جو یہاں پر کام کرتے ہیں انہیں برکت دے تاکہ ان کے وسیلے سے یہ ادارہ ترقی کرے. ہم اپنے ملک کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند ہمارے ملک کو سلامتی بخشے، ترقی دے، معاشی مسائل ختم ہو، سیاسی مسائل ختم ہو اور ہمارے ملک میں امن و سلامتی ہو سکے. اس کے ساتھ ہی ہم پوری دنیا میں بھی امن اور سلامتی کے لیے دعا کریں گے. اپنی کلیسیا کے لیے اور پاکستان میں کلیسیا کے لیے دعا کریں گے کہ پاکستان میں مسیحی لوگ ایمان میں مضبوط ہوں، گواہی دینے والی کلیسیا ہو اور ترقی بھی کرے. آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور اس دعا میں پادری قمر مسیح صاحب ہماری رہنمائی کریں گے. ہم دعا کریں. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح، ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ گزرے دنوں میں تو نے ہماری حفاظت کی ہے اور یہ بڑا خوبصورت دن جو تیرا دن ہے وہ تو نے ہماری زندگی میں ہمیں بخشا ہے تاکہ ہم تیرے حضور میں آئیں، تیری مدد سرائی کریں اور تیرے حضور میں اپنی مناجات پیش کر سکیں. اے خداوند، ہم تیرے سامنے اپنے اس ادارے کے لیے جس میں ہم اس وقت جمع ہوئے ہیں اور جس میں بہت سارے لوگ جو تیرے نام سے کہلاتے ہیں رہ رہے ہیں اور خدمت انجام دے رہے ہیں، خداوند اس ادارے کے لیے تیری حفاظت اور تیری برکت مانگتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اس ادارے میں انتظام کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں اور فیکلٹی ہے، اسی طرح سے خداوند پھر سارے ملازم جتنے بھی ہیں، خداوند تو سب کے ساتھ ہو. یہاں پہ تیرے خادم جو انجیل کی خدمت کرنے والے ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ ان کی بھی بڑی حفاظت، نگہبانی کر، چھپانی کر. یہاں پر کلیسیا کی تیری طرف سے چھپانی ہوتی رہے. اے خداوند، تیرے آگے پہ دعا کرتے ہیں کہ تو رحیم ہو کے اس ادارے کی بڑی حفاظت کر، اس کے چاروں طرف تیری باڑ بنی رہے اور کوئی نقصان پہنچانے والی قوت اس ادارے کے اندر داخل نہ ہونے پائے. اس ادارے کے اوپر فضا میں بھی تیرا پیارا ہو. اس کے ساتھ ہی پھر دعا کرتے ہیں اپنے ملک کے لیے، ہمارے ملک کی بڑی حفاظت کر اور خداوند ہمارے ملک میں بخشے کے جتنے بھی لوگ رہ رہے ہیں سب میں بھائی چارے کی روح ہو اور ہم آہنگی کی روح ہو تاکہ سب لوگ مل جل کے رہیں. اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنی معاشیت کے لیے دعا کرتے ہیں، سیاسی استحکام کے لیے دعا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ ہمارا ملک دن بدن ترقی کرے اور ہمارے ملک میں خوشحالی آئے اور مہنگائی پر ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ قابو پا سکے. پھر خداوند تیرے آگے دعا کرتے ہیں کہ پاکستان کی کلیسیا کی حفاظت کر اور پاکستانی کلیسیا جو ہے ہمارے ملک میں ترقی کرنے کے ساتھ ساتھ کلیسیا بھی ترقی کرتی جائے. خداوند پھر درخواست کرتے ہیں کہ پاکستان میں جتنے تیرے انجیل کے پھیلانے والے تیرے خادم ہیں تو خداوند ان کے ساتھ ہو، ان کی بڑی مدد اور رہنمائی کر تاکہ پاک روح کی قوت کے ساتھ تیرے کلام کو خداوند پھیلاتے جائیں اور تیرے خادموں کی خدمت مؤثر اور بابرکت اور پھلدار ہو. اے خداوند، پھر تیرے آگے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جتنے بھی ادارے چرچ کے ساتھ مل کے کام کرنے والے ہیں، خداوند ہم سارے اداروں کے لیے دعا کرتے ہیں، سارے اداروں کے منتظمین کے لیے دعا کرتے ہیں اور اداروں میں کام کرنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ سب ملک میں ملک کی ترقی کے لیے کام کریں اور کلیسیا کی ترقی کے لیے کام کریں. اے خداوند، تیرے سامنے خاص کر ہسپتالوں کے لیے، بائبل سوسائٹی کے لیے، سیمنریز کے لیے اور کالجز اور پھر اسی طرح سے یونیورسٹیوں کے لیے اور پھر اسی طرح سے اسکولوں کے لیے دعا کرتے ہیں. سب اداروں کو بڑی برکت دے اور اس کے وسیلے سے ہمارے ملک کو فائدہ پہنچے اور ہماری کلیسیا کو بھی فائدہ پہنچے. اے خداوند، تیرے آگے دعا کرتے ہیں کہ عبادت کا آغاز اور عبادت کا اختتام تیرے پاک روح کی مدد سے تیری رہنمائی میں ہو
اور ہم سب جو آج عبادت میں ہیں یہاں سے برکت حاصل کر کے اپنے اپنے گھروں میں جائیں، یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی تعریف میں آگے بڑھتے ہوئے ہم زبور 95 گائیں گے۔ زبور نمبر 95، جے اج دے دن سب سن دے ہو آواز یہوہ دی۔ زبور نمبر 95 دوجا حصہ دوجا وزن۔ Ti
तशरीफ़ रखें। आए हम एक बार फिर दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और हम ये शिफाया दुआ करेंगे। हमारा ईमान है कि हम खुदा की हुजूरी में हैं, और खुदा की हुजूरी में जब ईमानदार एक दिल होकर दुआ करते हैं तो मुआजिज़ात होते हैं। आए हम सभी अपने लिए, अपने घरानों के लिए और हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं, जिनके लिए उन्होंने दरख्वास्त की है कि कलीसिया मिलकर उनकी दुआ करे, उन्हें खुदावंद की हुजूरी में ले आते हैं और उनकी दुआ करते हैं। आए हम दुआ करें। खुदाए क़ुद्दूस, हमारे जिंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरे बेटे यीशु के लिए शुक्र करते हैं जिसके नाम में कुदरत है और जिसे तूने वो नाम बख्शा सब नामों से आला है। तेरे बेटे यीशु नाम के लिए शुक्र करते हैं जिसमें फतह है, और यीशु के खून की कुदरत के लिए भी शुक्र करते हैं जिसमें शिफा है। और बड़े ईमान के साथ खुदावंद हम तेरी हुजूरी में मौजूद हैं, हम ये ईमान रखते हैं कि तू जिंदा खुदा है। यीशु के लिए शुक्र करते हैं जिसने मौत पर फतह पाई है और तेरे दाहिने हाथ है और हमारी शफाअत करता है, और उसी के वसीले से हम तेरे पास आते हैं। खुदावंद हम अपने आप को तेरी हुजूरी में पेश करते हैं। जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, हम सब के लिए, और जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं, खुदावंद हम सब के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें चुना कि हम जिंदा खुदावंद पर ईमान रखें। और दुनिया के माबूद तो महज बुत है, लेकिन खुदावंद तेरा शुक्र हो कि तू जिंदा है और तूने हमें चुना कि हम जिंदा खुदावंद पर ईमान रख सकें। इसी ईमान में खुदावंद अपने आप को तेरी हुजूरी में पेश करते हैं, दुआ करते हैं कि खुदावंद तू हम में से हर एक को छू दे, ताकि तेरे छूने से हमारी हर एक जिस्मानी बीमारी, कमजोरी, तकलीफ, दर्द यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं हमें छू दे, जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं खुदावंद तूने भी छू, हमारी जिंदगी में मुआवजा कर, हर एक बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे, हर एक तकलीफ और दर्द यीशु के नाम से हमारे जिस्मों से दूर हो जाए। खुदावंद हम अपनी कुव्वत और अख्तियार से नहीं, अपनी अहलियत से नहीं, यीशु नाम से हुक्म देते हैं, क्योंकि यीशु के नाम में कुदरत है, और यीशु के नाम से ही और यीशु के नाम के अख्तियार से ही सारी तकलीफों और बीमारियों को हुक्म देते हैं कि हमारे जिस्म से दूर हो जाएं। खुदावंद तो हमें रहाई दे, बीमारियों से शिफा दे। और खुदावंद हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं उनकी दरख्वास्त की है कि हम मिलकर उनके लिए दुआ करें। हम सब ईमान के साथ मुतफिक होते हैं और एक दिल होकर उनके लिए दुआ करते हैं। खास तौर पर खुदावंद हम दुआ करते हैं भाई अर्नेस्ट पॉल साहब के लिए, बेटी एंजल के लिए, बेकम के लिए, अदन के लिए, मिसेस परवीन अख्तर के लिए, डॉक्टर मोरीन के लिए, मिसेस नसीम सलीम के लिए, भाई रूबन के लिए दुआ करते हैं। इसी तरह से खुदावंद हम दुआ करते हैं मिसेस नजीर ज़ियाई के लिए, मिसेस सरवर के लिए, बहन फौजिया, मिसेस जेरी आर्थर, मिसेस लवीसा, मिसेस खुर्शीद, और इसी तरह से खुदावंद बहन बीना क्रिस्टोफर, बहन रुखसाना, और भाई क्रिस्टोफर लेस्ली, भाई क्रिस्टोफर यूसुफ, भाई ऑगस्टीन, भाई शहजाद, भाई नदीम जॉर्ज और भाई आसफ रशीद के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद इन सबको छू, तेरे बेटे यीशु के नाम से सभी शिफा पाएं। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हर एक तकलीफ जाती रहे। तेरे मौजूदात हर एक के लिए मांगते हैं। खुदावंद सभी को उठा खड़ा कर, हर एक वीकनेस, हर एक तकलीफ यीशु के नाम से खत्म हो जाए। ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स, शुगर पेशेंट्स, हार्ट पेशेंट्स यीशु के नाम से शिफा पाएं। और खुदावंद हमारी कलीसिया में जितने बेऔलाद जोड़े हैं, हम सब मुतफिक होते हैं और एक दिल होकर उनके लिए बरकत मांगते हैं। खुदावंद एक एक को छू और औलाद की बरकत बख्श दे। तेरे बेटे यीशु के नाम से उन्हें औलाद की नेमत मिले, तेरी मेरास उन्हें मिले और तेरी शुक्रगुजारी उनकी जिंदगी में हो सके। खुदावंद हम सबको वबाई अमराज से और गर्मी की शिद्दत के वसीले से जो मुख्तलिफ बीमारियां पैदा होती हैं उनसे खुदावंद महफूज रख। यीशु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। इस वक्त हम क्वायर से गीत सुनेंगे और ज़रूर क्वायर के साथ मिलकर हम दुसना में शामिल हो। अगर आपको नहीं भी आता तो जब दूसरी दफ़ा गाया जाता है तो उस वक्त ज़रूर उनके साथ गाएं ताकि हम सीख सकें गीतों को। जैसा कि फादर साहब ने कहा कि जब आप सुनते रहते हैं तो लाजमी सी बात है कि आपके ब्रेन में वो लफ्ज़ बैठ जाते हैं। आज का जो गीत है ये गो के नया है और इसकी कॉम्पोजिशन और इसका लिरिक्स जो हैं वो फोरम नहीं लिखे हैं, हमारे क्वायर के बड़े होनहार सिंगर हैं। तो आज का ये गीत नया है, लेकिन इसके अगर आप वर्ड सुनेंगे तो ये प्रस्तिश के हवाले से बहुत ही खूबसूरत गीत है। आप सुनेंगे तो आप ज़रूर बरकत पाएंगे। कोशिश करें कि जितने लोग सीख सकें हमारे साथ ज़रूर इसको गाएँ। शुक्रिया।
चंद ज़रूरी ऐलानात हैं। शादी की एक पुकार है। सिदरा बिशारत दुख्तर बिशारत करतार, उम्र 27 साल, हालत कवारी, FC कॉलेज लाहौर की रहने वाली की शादी अदील शरीफ वल्द शरीफ मसीह, उम्र 26 साल, हालत कवारा, मॉडर्न कॉलोनी कोटला कत लाहौर के रहने वाले के साथ 16 जुलाई 2023 को होना करार पाई है। और ये शादी की दूसरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता,
تو ابھی بتانا ضروری ہے، اس کے بعد ہمیشہ کے لیے خاموش رہنا ہوگا۔ اگلا اتوار عشائر بانی کا اتوار ہے۔ ہماری کلیسیائی دستور کے مطابق ہم مہینے میں آلٹرنیٹ سنڈیز پر ایک اتوار چھوڑ کر عشائر بانی کی عبادت کرتے ہیں، اور ہم اگلے اتوار عشائر بانی کی عبادت کے لیے یہاں پر جمع ہوں گے۔ جو آج لوگ نہیں آ سکے ان کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، انہیں بھی بتائیں، تاکہ آئندہ اتوار خداوند کی میز پر آنے کے لیے خود کو تیار کر کے آئیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا جو کانفرمیشن کورس ہر سال منعقد ہوتا ہے وہ 10 جولائی سے شروع ہو رہا ہے۔ 10 سے لے کر 15 جولائی تک یہ کورس روزانہ کی بنیاد پر ہوگا۔ روزانہ شام کو 5 سے 6 بجے کنفرمیشن کلاس ہوا کرے گی، اور اس کے لیے آپ اپنے نام ایلڈر کامران صاحب کو لکھوا سکتے ہیں۔ اور جو لوگ آج نہیں آئے اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ ان کے بچے 13 سال کی عمر کو اور اس سے یا اس سے زیادہ ہیں، پہنچ چکے ہیں 13 سال کی عمر کو یا اس سے بھی زیادہ ہیں، اور عشائر بانی میں ابھی تک شامل نہیں ہو رہے، کنفرمیشن کورس میں شامل نہیں ہوئے، تو انہیں ضرور بتائیں تاکہ وہ بھی استحکام کی عبادت میں شامل ہونے سے پہلے اس کورس کو مکمل کر سکے، جو کہ ایک ضروری امر ہے تاکہ ہمارے بچے ایمان کے بارے میں سیکھ سکیں، خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے کے لیے ان کو تیار کر سکیں، اور پھر اس کے بعد وہ خداوند کی میز پر آنے کے لیے تیار ہو سکیں۔ اور یہ جو ہماری کنفرمیشن کی عبادت ہے وہ 23 جولائی 2023 کو ہوگی، یعنی ہم اس کے اگلے اتوار کنفرمیشن نہیں کریں گے، پھر ایک اتوار چھوڑ کر جب عشائر بانی کی عبادت آئے گی اس میں ہم 23 جولائی کو جو اتوار آ رہا ہے اس میں کنفرمیشن کی عبادت، استحکام کی عبادت کریں گے۔ اس کے علاوہ 26 جولائی سے 29 جولائی تک ہمارا ایک کیمپ، ہمارے کلیسیا کا ایک کیمپ شمالی علاقہ جات کی طرف جا رہا ہے، اور ہم ہر سال گرمیوں کی چھٹیوں میں اس فیملی کیمپ کو لے کر جاتے ہیں، اور اس کے لیے آپ ایلڈر کامران صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے نام لکھوا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ جو ہیں ان کے پاس ریگولر چرچ ممبرشپ ہو، تاکہ وہ لوگ ہمارے ساتھ اس میں شامل ہو سکیں، کیونکہ اس کے لیے ہم سبسیڈائزڈ کاسٹ ہوتی ہے، ہم اس میں رعایت دیتے ہیں تاکہ سبھی لوگ اس میں شامل ہو سکیں، لیکن اس کو یہ ضروری ہے کہ آپ کے پاس ممبرشپ چرچ کی ریگولر ہو اور آپ ریگولر چرچ اٹینڈ کر رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے درمیان اینتھنی لیمول صاحب جو کہ سابقہ جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان بائبل سوسائٹی کے، اور اس وقت پاکستان بائبل سوسائٹی کے ساتھ کنسلٹنٹ کے طور پر خدمت سر انجام دے رہے ہیں، وہ موجود ہیں، اور ہمارے لیے یہ اعزاز کی بات ہے اور خوشی کی بات ہے کہ ہر دفعہ جب اینتھنی صاحب پاکستان بائبل سوسائٹی کی طرف سے ہمارے ساتھ آتے تھے تو اکیلے آتے رہے، لیکن آج وہ اپنی اہلیہ محترمہ کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر مرینا صاحبہ جو میڈیکل ڈاکٹر ریٹائرڈ ہیں، وہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور علامہ اقبال میڈیکل کالج اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں پڑھاتی بھی رہی ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ان دونوں کو ویلکم کرتے ہیں، میری درخواست ہے کہ دونوں سامنے آئیں تاکہ ہم انہیں بکے پیش کریں۔ اینتھنی لیمول صاحب اور مسز پروفیسر ڈاکٹر مرینا اینتھنی صاحبہ سے درخواست ہے کہ دونوں سامنے آئیں اور ان کو بکے پیش کریں گے۔ اور اینتھنی صاحب کو بکے پیش کرنے کے لیے میری درخواست ہے پادری بی ایم حسن صاحب سے کہ وہ آئیں، اور مسز پروفیسر ڈاکٹر مرینا صاحبہ کو بکے پیش کرنے کے لیے میری درخواست ہے پروفیسر ڈاکٹر لبنہ عامر صاحبہ آئیں اور بکے پیش کریں۔
इस वक्त हम खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले दुआया हूँ में गीत गाएंगे। गीत नंबर 362, ए बाप तू बरकत दे, रूह पाक तू बरकत दे। गीत नंबर 362, 362। और हम सब खड़े होकर खुदावंद की तारीफ में शामिल होंगे। खुदावंद के कलाम को सुनने के से पहले दुआया रूम इस गीत में शामिल होंगे। इस गीत के इख्तिताम पर हम खड़े रहेंगे और खुदावंद के कलाम की तिलावत को भी सुनेंगे। कलाम मुक़द्दस की तिलावत हम सुनेंगे। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 7वां बाब और उसकी 15वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक। द गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू मैथ्यू चैप्टर 7 वर्सेस 15 to 20। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 7वां बाब उसकी 15वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, झूठे
नबियों से खबरदार रहो जो तुम्हारे पास भेड़ों के भेष में आते हैं मगर बातन में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। उनके फलों से तुम उनको पहचान लोगे। क्या झाड़ियों से अंगूर या ऊंट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं? इसी तरह हर एक अच्छा दरख्त अच्छा फल लाता है और बुरा दरख्त बुरा फल लाता है। अच्छा दरख्त बुरा फल नहीं ला सकता, ना बुरा दरख्त अच्छा फल ला सकता है। जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। बस उनके फलों से तुम उनको पहचान लोगे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत। आमीन। तशरीफ रखें। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि आज एंथनी लेमन साहब हमारे दरमियान खुदावंद के कलाम को बांटने के लिए मौजूद हैं। मेरी उनसे दरख्वास्त है कि वो आएँ और खुदावंद के कलाम को हमारे साथ बांटें। थैंक यू पादरी साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ आपकी कलीसिया का इस दावत के लिए कि आज आपके साथ इबादत कर सकें और खुदा का जिंदा पाक ला तब्दील और बाख्तियार कलाम बांट सकें। सबसे पहले मैं पादरी साहब आपको करते हुए 10 साल हो गए और खुद बात है और ये लैंडमार्क्स हिस्सा होते हैं और अहमियत रखते हैं। सो पादरी साहब, आपको आपकी अहलिया को मेरी तरफ से, मेरी वाइफ की तरफ से बड़ी बड़ी मुबारकबाद हो। खिदमत करना आसान काम नहीं है और सिलसिलावार चलना और भी मुश्किल है और अच्छे तरीके से चलना और ज़्यादा मुश्किल है। और 10 की अहमियत बड़ी सिग्निफिकेंट है। पहली तो बात यह है कि 10 का हिस्सा जो डेसिमल सिस्टम में बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। 0, 1, 1 जो भी डेसिमल सिस्टम, मैथमेटिशियन समझते हैं इस बात को। मैं चेक कर रहा था बाइबल में 242 मरतबा 10 का हिस्सा है। 10 हुक्म है, 10 आफतें हैं। लेकिन एक जो इम्पोर्टेंट बात है जो यहूदी मिशना में पाई जाती है, तफसीर होती है शरीयत के कवानीन की, यहूदी लिखते हैं, इसको कहते हैं कि जो आजमाइशों का सिलसिला रहा, ख़ास तौर पर ये जो इसमें डिक्लेयर करते हैं जो इब्राहिम के ताल्लुक से ये जिक्र आता है मिशना में, तो ये 10 का हिस्सा जो है ये खुदा के साथ उसकी मोहब्बत का इजहार है। और मैं समझता हूँ कि पादरी साहब का खुदा के साथ मोहब्बत इस खिदमत और कलीसिया FC कॉलेज की यकीनी तौर पर अक्कासी करता है, उस मोहब्बत को, उस प्यार को और उस ख्याल, उस जो फिक्रमंदी वो चर्च के लिए रखते हैं। तो भाई साहब, वंस अगेन आपको बड़ी मुबारक हो और खुदावंद आपको बरकत दे और कसरत से इस्तेमाल करें। 2-3 हफ्ते पहले मेरी मुलाकात हुई थी पादरी साहब के साथ एक फंक्शन पर, तो मुझे बता रहे थे कि आप पहाड़ी वाज पर कर रहे हैं आजकल। पहाड़ी वाज एक बहुत सिग्निफिकेंट सेगमेंट है, हिस्सा है मत्ती की इंजील में। मत्ती की इंजील वाहिद इंजील है जो 5, 6, 7 इन चैप्टर्स में इसको निचोड़ती है। बाकी मरकस में, लूका में स्प्रेड आउट है। इस तरह कलेक्टिवली आपको नहीं मिलेगा जो आपको मत्ती में मिलता है। इसको राइटर्स बहुत सराहते हैं और इसको कहा जाता है इट इज़ द मैग्ना कार्टा ऑफ क्रिश्चियन फेथ, यानी जो आपका चार्टर है, इसको सर्च लाइट कहा गया है, वो जो रोशनी डालती है मसीह ईमान के ऊपर। और इसमें जो खूबसूरती पाई जाती है कि ज़्यादा डिबेट, बहस शरीयत के ऊपर है। और शरीयत पर इसलिए है कि वो जो आइन, कानून, जिसकी तफसीर या जो बोझ डाल दिया था फक्की उलमा ने, फक्की फरीसी, उसके ऊपर ज़्यादा बातचीत है। जो तालमुद मिलता है यहूदियों का, यहूदियों के तालमुद 2 एडिशंस हैं,
ایک کہلاتی ہے بابلی، ایک کہلاتی ہے اورشلیمی یا یروشلمی، اور یہ دونوں بڑی وضاحت کرتی ہیں، مطلب بہت ڈیٹیل دیتی ہیں۔ مثلا سبت کے دن خواتین نے چولہا گرم کرنا ہے، کیسے گرم کریں گی، لکڑیاں کتنی جائز ہیں استعمال کرنی سبت کے دن، چولہے سے کتنے فاصلے پر لکڑیاں رکھنی ہیں، پھر لکڑی آگ میں جھونکنی ہے کتنے وقفے کے بعد جھونکنی ہے، کتنی جھونکنی ہے، اس قسم کی باتیں ہیں۔ سبت کے دن سفر 1 میل کا جائز تھا، یہ ساری باتیں ملتی ہیں۔ اور یہیں پر یسوع مسیح جب یہ گفتگو کرتے ہیں، اور بھی آپ کو واقعات ملیں گے کہ یسوع نے چیلنج کیا کہ یہ جو بوجھ ڈالا ہوا آپ نے یہ غلط ہے۔ ابھی بھی جو یہودی جو مسٹکس ہیں، یہودی علماء جن میں عقیوہ ہے، یوحنن ہے، آپ ان کی رائٹنگز پڑھیں گے تو وہ کہتے ہیں کہ جو 10 حکم ہیں وہی ڈیکالاگ از دا لا، بس وہ 10 حکم ہیں۔ آپ یہ تفسیروں کے چکروں میں نہ جائیں۔ مثلا آپ نے چوری نہیں کرنی، فل سٹاپ، کیونکہ کیا وجہ تھی، بھوکا تھا، پیاسا تھا، ماں کے لیے دوائی چاہیے تھی، جو بھی ہے وہ ایکسکیوز نہیں بننا چاہیے۔ thou shalt not steal، فل سٹاپ۔ تو یہ باتیں ملتی ہیں۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ کہ اس کی ضرورت کیوں پڑتی ہے یسوع کو۔ دیکھیے 400 سال کی خاموشی کے بعد حجی، زکریا، ملاکی، عزرا، نہمیہ، یہ لاسٹ بکس ہیں۔ اس کے بعد 400 سال خاموشی ہے اور کوئی نبی نہیں ہے، اور پھر یوحنا بپتسمہ دینے والا آغاز کرتا ہے اور متی، اور پھر نیا نامہ سٹارٹ ہوتا ہے۔ 400 سالوں میں بنی اسرائیل انتظار میں تھے کہ یسوع آئے گا، مسیح آئے گا، مسایہ۔ اور آپ جب پڑھتے ہیں، چاروں انجیل پڑھیں، خاص کر یوحنا سے کلیئر پتہ لگتا ہے کہ متی، یوحنا پہلا باب 19-24 کے وہاں پہ یروشلم سے لوگ بھیجے گئے کہ جاننے کہ یہ کون شخص ہے، یوحنا جو بپتسمہ دیا ہے، اور وہاں یسوع کی آمد ہوتی ہے، اور وہ آواز بلند آواز سے کہتا ہے، دیکھو خدا کا بندہ جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ پھر نیکودیمس کا واقعہ پڑھیں 3 باب میں، وہ آتا ہے اور وہ بیان کرتا کہتا ہے ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے۔ یعنی یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ان علماء میں جو نیکودیمس تھا وہ سنہیڈرن، جو ان کی شورا تھی، مجلس، اس کا رکن تھا، 70 لوگ تھے اس کے ممبر، امپورٹنٹ شخص تھا، استاد تھا۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ یہ کون شخص ہے یسوع المسیح۔ اور پھر اگر آپ 5واں باب پڑھیں جان کا، یوحنا کا، تو بڑا کلیئرلی یسوع مسیح اپنے مسیح ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ تو یہ گفتگو تھی، یہ بحث تھی۔ جب آپ چاروں انجیل پڑھیں گے تو زیادہ سوالات مسیح کی اختیار پر، اس کی تعلیم پر فقی فریسی اٹھاتے ہیں، کیونکہ وہ عالم لوگ تھے، استاد تھے، ٹیچرز تھے، اور وہ یسوع کو اپنے ڈھانچے میں ڈھال کر سمجھنا چاہتے تھے۔ تو یسوع مسیح کی جو پہاڑی واز ہے یہ اس کی عکاسی کرتی ہے۔ اور خاص کر جب ہم اختتام پر آتے ہیں 7ویں چیپٹر میں، اور وہاں پر بڑی کلیئرلی کنکلوژن ہے، اور جو کنکلوڈنگ ورس 28 ہے، وہ جب کنکلوڈ کرتا ہے چیپٹر 7 کو، وہ کہتا ہے یسوع مسیح کے لیے کہ یہ صاحب اختیار ہے، اختیار کے ساتھ تعلیم دیتا ہے، اس کی اتھارٹی کو ریکگنائز کرتے ہیں، اس کی تعلیمات میں وہ بات پائی جاتی ہے۔ میں بڑی وضاحت نہیں کروں گا، میں صرف ٹیکسٹ پر توجہ دینا چاہتا ہوں۔ پرانے عہد نامہ میں جب بنی اسرائیل ملک موعود میں داخل ہوئے تو خدا نے موسیٰ کی طرف سے ان کو خبردار کیا، اور خبردار کیا، استثنا کی کتاب 18واں باب پڑھیے گا، اور خبردار کیا کہ جب تم کنعان میں جاؤ گے، ملک موعود میں جاؤ گے، وہاں پر جھوٹے نبی ہوں گے، اور تم نے پرکھنا ہے اور جاننا ہے کہ جھوٹا نبی کون ہے یا غلط تعلیم دینے والا کون ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو 3 بڑے کلیئرلی ٹیسٹ خدا نے موسیٰ کے معرفت دیے۔ استثنا 18 باب اس کی 20 اور 22 آیت دیکھیے گا۔ وہاں پہ کہتا ہے، پہلی بات وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی نبی یا استاد یہوہ گاڈ، یہوہ کے نام سے آتا ہے تو وہ ٹھیک ہے۔ اگر کسی اور خدا کا نام لیتا ہے، کسی اور دیوتا کا نام لیتا ہے، تو وہ خدا کی طرف سے بھیجا گیا نہیں ہے۔ یہ پہلا ٹیسٹ تھا۔ دوسرا ٹیسٹ تھا کہ جو کچھ بھی وہ بیان کرے گا، جو کچھ وہ بولے گا، جو کچھ آپ کے ساتھ تعلیم دے گا، وہ تعلیم کنسسٹنٹ ہوگی، ہارمنی ود دی ٹیچنگز ہوگی، کوئی الگ تھلگ بات نہیں ہوگی۔ اس لیے یسوع مسیح پہاڑی واز میں کیا فرماتے ہیں، یہ نہ سمجھو کہ میں توریت، انبیاء اور زبور کی کتابوں کو منسوخ کرنے آیا ہوں،
منسوخ نہیں بلکہ پورا کرنے آئے. اگر وہ کہتا منسوخ کر رہا ہوں تو پھر وہ اس کسوٹی پر پورا نہ اترتا. اور تیسری بات امپورٹنٹ تھی وہ یہ تھی کہ جو بات وہ کرے گا وہ پوری ہونی چاہیے. اور ایک اور جز تھا جس کو اس میں ٹیکسٹ میں نہیں آتا لیکن ایکسیپٹیبل تھا کہ معجزہ دکھائے گا. میں آپ کے سامنے تیسرا باب خروج کا یاد دلانا چاہتا ہوں. جب موسیٰ کو خدا ملتا ہے جلتی جھاڑی میں، موسیٰ یقین نہیں کرتا. خدا کہتا ہے اپنا ہاتھ چوگے میں ڈال، اور وہ پھر نکالتا ہے، سفید ہو جاتا ہے، واپس ڈالتا ہے، ٹھیک، وہ نشان مانتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک یارڈ سٹک تھا اور یہ بڑا امپورٹنٹ تھا. اور جو نیو ٹیسٹمنٹ میں جب ہم جاتے ہیں تو نیا نامہ بھی بڑی کلیئرلی جو پولوس تعلیم دیتا ہے، جو متی میں یسوع نے خود تعلیم دی، بڑا کلیئر کہا جاتا ہے. پہلی بات وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی بات کو سامنے لاتا ہے، اس کی جو باتیں ہیں، جو اس کی نبوت ہے وہ پوری ہونی چاہیے. اور یرمیہ 28 باب کی 29 آیت اس بات کی تائید کرتی ہے. اس کے بعد وہ جلال باپ کو دے گا، اپنے آپ کو نہیں، خدا کو جلال دے گا. ٹھیک ہے، اور آپ یوحنا میں پڑھیں اور وہ کہتا ہے کہ میں نے تجھے جلال بخش دیا، یعنی وہ عزت حشمت خدا کو اس نے دے دی. یوحنا کی انجیل 16 باب اس کی 13ویں آیت. پھر وہ اپنی ذاتی تفسیر نہیں کرتا. ٹھیک ہے، اور پترس سختی سے کہتا ہے، دوسرا پترس پہلا باب 20-21 میں، یہ کسی کی ذاتی معاملہ نہیں ہے. یہ تفسیر جو بھی ہوگی وہ پیدائش سے مکاشفہ تک جو کچھ ایک بیان، ایک سلسلہ وار تفسیر چلتا ہے، سلسلہ اسی کے مطابق ہوگا، اس سے باہر نہیں ہوگا. اس کے بعد ہمیشہ وہ ہماری غلطی کی طرف، ہمارے گناہ کی طرف اشارہ کرے گا. گناہ ہم ایک غلط سمجھتے ہیں. گناہ، میری ایک بزرگہ تھی، اب ڈیتھ ہو گئی ان کی، وہ کہتی تھی، ان کا خیال تھا کہ میں بڑی آنیسٹ ہوں، دیکھی دیتی ہوں اور زندگی میری صاف ستھری ہے. گناہ کے یہ معنی نہیں ہے. گناہ کا لفظ یونانی زبان میں ہرمتیہ ہے. اس کا سمپل مطلب ہے، یہ فوجی لفظ ہے. اگر آپ تیر کا نشانہ کر رہے ہیں، نشانہ بازی میں مہارت حاصل کر رہے ہیں، پریکٹس کرتے ہیں، جب آپ کا نشانہ خطا ہوتا ہے تو جو لفظ ہرمتیہ استعمال ہوتا ہے، جس کا مطلب ہم ترجمہ گناہ کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم اپنی زندگی میں باپ ہوتے، بیٹا ہوتے، بیوی ہوتے، پروفیسر ہوتے، ٹیچر ہوتے، بشپ ہوتے، پادری ہوتے، جو کچھ بھی ہم ہیں، ہم اپنے نشانے پر پورا نہیں اترتے. اس کا یہ مطلب ہے. اور میں دعوے سے کہتا ہوں، ہم میں سے کوئی بھی سر تان کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اپنے نشانے پر پورا اترتا ہوں. ہم نہیں اترتے. اور یہ اس کے معنی گناہ ہے، اس کے یہ مطلب ہے. تو دوسرے معنی میں جو نبی ہوگا، جو استاد ہوگا، وہ ہماری ان غلطیوں کو، ان کمزوریوں کو ہماری طرف اشارہ کرے گا. اگر آپ روح القدس کی خدمت کو دیکھیں 16ویں باب میں یوحنا کی انجیل میں، وہ لکھتا ہے کہ جب وہ آئے گا وہ تمہیں آگاہی دے گا گناہ کے بارے میں، آپ کو کانشیس کرے گا، آپ کو کریکشن کی طرف لے کر جائے گا. اور یہی استاد کا بھی کام ہے، اچھے استاد کا جو خدا کی طرف سے ہے. اس کے بعد آنے والے وقت کی جو خدا کا غضب ہے، یہ بڑا خوفناک لگتا ہے. آج کے دور میں ویسٹرن ورلڈ میں لوگ ڈرتے ہیں اس بات کو کرتے ہیں. یسایہ اس کا 24 باب، کیونکہ کلام بڑا کلیئر ہے، گناہ کی مزدوری موت ہے. کلام میں واضح ہے، کوئی جھوٹ نہیں اس کے اندر. یعنی دوسرے معنوں میں وہ جو کلیئرلی ہمارے سامنے باتوں کو نہیں رکھتا. آپ پڑھیے موسیٰ کو، ٹھیک ہے، آخری واز پڑھیے، یشوع کا آخری واز پڑھیے. وہ کہتا ہے آج میں تمہارے سامنے زندگی اور موت رکھتا ہوں، تم فیصلہ کرو کیا چننا ہے. خدا کا غضب، خدا کی ججمنٹ کو بتانا کوئی بری بات نہیں ہے. یہاں پہ ٹیچر صاحب بیٹھے ہوئے، اگر پڑھیں گے نہیں تو فیل ہی ہوئیں گے نا. تو ٹیچر پہلے سے کہتا ہے بھائی پڑھ کے آنا نہیں تو فیل ہو جانا. تو خوف تو نہیں ہوتا، ڈراوا تو نہیں ہوتا، یہ فیکٹ ہے، ریئلٹی آف لائف ہے. چھٹی بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اور وہ کرنتھیوں کے خط میں 14 باب میں، وہاں پہ جھگڑا تھا. اگر آپ پڑھیں دھیان سے، کلیسیا جھگڑا تھا. کورٹوں میں چلے گی کلیسیا، یہ آج کل عام فہم ہے پاکستان میں اور انڈیا میں بھی ہے، بہت سے ملکوں میں. اور وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی استاد خدا کی طرف سے ہے، اگر کوئی نبی خدا کی طرف سے ہے، تو وہ کلیسیا کی ترقی کی بات کرے گا. بڑا کلیئر ہے اس کے اندر. اگر کوئی خادم جو غلط ہے، خدا کی طرف سے نہیں ہے، اگر کلیسیا کو نقصان دیتا ہے، وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے کلام کے مطابق. اور کرنتھیوں خط اس میں بڑا واضح ہے. اس کے بعد آف کورس ہارمونائز مینس کہ وہ جو ترتیب وار خدا کا کلام پیش ہوا پرانے عہد میں اور نئے عہد میں فلفلمنٹ ہے، اس کے مطابق وہ کرے گا. پھر امپورٹنٹ بات
क्योंकि इब्तदाई कलीसिया में एक बिदत थी नॉस्टिसिज्म, नास्तिक की फलसफा था। आज जो विटनेस बेसिकली वो बाई प्रोडक्ट है उनका। वो कहते थे मसीह का जिस्म नहीं था, भूत था, उसका ना साया पड़ता था ना उसके कदमों के निशान पड़ते थे। इसलिए यूहन्ना की इंजील कहती है अगर कोई उस्ताद यसु के मुजस्सम होने का इनकार करता है वो मुखालफे मसीह है। अगर कोई इनकार करता है वो दुरुस्त नहीं है। यूहन्ना का खत पढ़िए, पहला खत, पहली चंद आयत, और हमने उसको देखा, बल्कि गौर से देखा, बल्कि छू के देखा। तो भूत को तो आप छू नहीं सकते ना। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद क्या है, वो इस बात को प्रमोट करेगा, मती खासकर 7वां बाब पढ़िए, द क्रिश्चियन क्राइस्ट लाइक कैरेक्टर को प्रमोट करेगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट बात है। हमारे अंदर हम उसकी मानंद बने, हम रोज बरोज तरक्की करें, हम रोज बरोज यीशु की मानंद बने। और फिर वो कहता है कि वो 18:18 में वो खुदा के ताबेदार होंगे, खुदा के ताबे फरमान होंगे। ये एक इंपॉर्टेंट टेस्ट है। जब आप बाइबल में इस टेक्स्ट को देखते हैं जो पढ़ा गया हमारे सामने, बड़ा सिग्निफिकेंट टेक्स्ट है और इसको हम डिवाइड कर सकते हैं बड़ी आसानी से। और इसके डिवीजन में हमारे सामने आता है 3 बातें। 15वीं आयत, खबरदार, वार्निंग, अटेंशन, ठीक है। सड़कों पर भी निशान होते हैं, इंतबाह, खबरदार। तो आप ऐसे टीचर से, ऐसे उस्तादों से, नबियों से खबरदार रहे हैं। ये यीशु की तालीम में क्लोजिंग में, ये पाड़ीवास की क्लोजिंग है। सेकंड पॉइंट वो कहता है कि तुम, यानी वो भेड़ों की भेष में क्या है, भेड़िए हैं। हम स्टूडेंट्स थे उस वक्त, मैं एसयू में काम करता था, मेरे साथ दोस्त, मेरे कोलीग्स दोस्त थे, PFES में हम कराची थे। तो कराची में उस वक्त नया चर्च ऑफ यूनिफिकेशन स्टार्ट हुआ। उनका एक नुमाइंदा था, मिशनरी था, जो अमेरिकन स्कूल में स्विमिंग का टीचर था। उसने हमें दावत दी, हमें हॉक्स पे ले गया पिकनिक में। हमने फैसला किया आपस में कि हम इसकी सुनेंगे, बहस नहीं करेंगे, सवाल नहीं करेंगे। और हमने कहा जब रात को हम बैठेंगे फिर हम डिस्कस करेंगे। आप यकीन करें, उसने बाइबल की आयत से हमें यह समझाने की कोशिश की कि यीशु का आना, उसकी मौत, वो यीशु का प्लान, खुदा का प्लान भी था। जब जॉन द बैप्टिस्ट को कत्ल कर दिया गया, हम जब रात को आके बैठे, हम डिस्कस कर रहे थे, खाने के दौरान बातें कर रहे थे। यकीन करें, बाइबल में से उसने आयतें दिखाई हमें, और हम सोच रहे थे मैं कि जिसको अगर बाइबल की पूरी नहीं समझ वो उसकी बात मान लेगा। जो बेटे बड़े स्मार्ट है, बाइबल की आयतें रखेंगे आपके सामने। और उनका तर्जमा पढ़े, यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब, वो तर्जमा करते हैं, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और कलाम एक खुदा था, छोटा जी, एक खुदा था। वो कहते थे यीशु इज क्रिएटेड, अज़ल से नहीं है, क्रिएटेड है। तो ये बड़ा खतरनाक काम है। और फिर तीसरी बात वो कहता है, तुम इनको इनके फल से जानोगे। ये बड़ा क्लियर टेस्ट है हमारे सामने, हमें वार्न किया गया है। हमें देखिए पौलुस कुरिन्थियों की तालीम में जब वो बात करता है 14वें बाब में, पहला कुरिन्थियों, वो कहता है जो तालीम देता है, नबूवत करता है, आप सुने और परखें। बड़ा ब्लैक एंड व्हाइट लिखा हुआ है। परखने से मतलब ये है कि आप उसको कसौटी पे उतारे कि ये जो बात कर रहा है ये कलाम से हट के तो नहीं कर रहा, कलाम के मुताबिक कर रहा है कि नहीं कर रहा। और आजकल बड़ा खतरनाक है ये। माधव के साथ कई दोस्त हमारे इंटरनेट से डाउनलोड करते बगैर सोचे समझे कि वो SDA का सरमन है, 7 डे वालों का या जो विटनेस का, वो नहीं हम देखते। फटाफट सरमन डाउनलोड किया और बोल दिया, बगैर सोचे समझे बोल देते। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि परखा जाए, जाना जाए कि वो कौन है। और फिर खबरदारी है कि हमें इनसे बचने की जरूरत है। इस हवाले को कई उलमा, कई स्कॉलर्स इसको जजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आम पब्लिक के लिए कर देते हैं कि ये सब के लिए भी है, और कुछ कहते हैं कि ये दुनिया के लिए, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। ये हवाला जो पढ़ा गया हमारे सामने, ये प्योरली झूठे नबी और जो गलत तालीम देते हैं उस्ताद, उनके खिलाफ है। बड़ा क्लियर है ये हवाला। मैं आपकी तो जो क्लोजिंग में 2 बातों पर दिखाना चाहता हूं, और ये बड़ी दिलचस्प बातें हैं। कभी मौका मिले 23 बाब पढ़िएगा, यूहन्ना की इंजील 23 बाब।
23, 24, 25 इकट्ठा पढ़े। ये जब हैकल की पेशगोई करते हैं यीशु कि इसका पत्थर पे पत्थर बाकी है। 23 के अंदर ध्यान से पढ़े, हैकल के अंदर बातचीत चल रही है और वहां 7 मरतबा यीशु फकीरों फरीसियों को कहता है तुम पर अफसोस, तुम पर अफसोस। पढ़े उसको ध्यान से। आज फकीर फरीसी मादर के साथ प्लीज माइंड ना कीजिएगा, पादरी बैठे हैं यहाँ पर, मैं भी खिदमत करता हूँ, कर रहा हूँ, खादमों के लिए है, पादरियों के लिए, बिशपों के लिए, लीडर्स के लिए। क्रिश्चियन हमें परखने की जरूरत है, जानने की जरूरत है। मैं 2 बातें कहना चाहता हूँ क्लोजिंग में। पहली बात है यूहन्ना की, लूका पढ़िएगा 10 बार, बड़ी फेमस स्टोरी है, ठीक है, नेक सामरी की, बचपन से सीखी आती है सबको नेक सामरी की स्टोरी। हाथ नहीं खड़ा कर, डर रहे ठीक है, नेक सामरी। अच्छा, उधर जो आता है ना वो उस्ताद है, वो चलाकी करता है, वो कहता बताओ मैं क्या करूं हमेशा की जिंदगी पाऊं। तो यीशु कहता तुझे नहीं पता कि तू अपने खुदा से दिल और जान से मोहब्बत कर और अपने पड़ोसी से अपनी मान। वो बड़ा चलाक था, कहता मेरे पड़ोसी कौन? उस्ताद था ना, चलाकी की उसने। फिर यीशु ने तमसील कही, सामरी और यहूदियों की आपस में, पंजाबी से कहा है इट कुत्ते दा वैस। यहूदी लोग सामरी को यहूदी नहीं समझते थे, ठीक है, और सामरी लोग बड़े इनकोऑपरेटिव थे इनके साथ। अब ये तमसील बड़ी दिलचस्प है और ये समझने की जरूरत है। जो रास्ता था यरूशलेम का रास्ता था, ये 1932 तक खतरनाक था, अब नहीं है। तब वो बदमाश लोग थे जो उसको करते थे और वो पैसे लेते थे, राहदारी लेते थे। और यहां पर हम पढ़ते हैं कि एक शख्स को उन्होंने मारा पीटा, अदमुआ करके छोड़ दिया। अब देखिए पहला शख्स कौन आता है वहां से, कौन गुजरता है? हमने सुनी हुई कहानी, कौन है? काहिन। काहिन कौन है? आज का हमारा पादरी कह लें, बिशप कह लें, सॉरी, उसी के मुताबिक है ना। वो आता है, वो गुजरता है, और इंग्लिश में बड़ा मजेदार है, इंग्लिश का तर्जमा पढ़े, वो कहता है कि ही टुक द अदर साइड। इसका तर्जमा ये हो कि जब वो गुजर रहा था, इस साइड में पड़ा था, वो इधर से इस सड़क इस तरफ हो गया, ठीक है, देख कर छोड़कर चला गया, कतरा के चला गया, उर्दू में लिखा है। दूसरा शख्स कौन था? लावी। लावी कौन थे? ये भी खिदमत वाले लोग थे जो हैकल में खिदमत करते थे, इन्हीं में से काहिन बनते थे। अब ये देखिए दोनों वो शख्सियात हैं जो मर्तबा रखते थे, ठीक है, और क्या पढ़ते हैं हम? वो कतरा कर चले गए। उसके बरक्स कौन आता है? सामरी। यहूदी के लिए वो गाली थी कि सामरी क्या कर रहा है। अब वहां पढ़े आपको 8 बातें मिलेंगी बड़ी दिलचस्प। पहली बात, उसी तरह उसने, सामरी ने क्या किया? उस पर तरस खाया। वेद के दर्श खा चला जाता नहीं, उसके पास गया, जख्मों को तेल और मैल लगाया, पट्टी बांधी, जानवर पर अपने सवार किया, सराय में ले गया, खबरगिरी की, बढ़ई को 2 दिनार दिए, अगले दिन चला गया, कहता मैं वापस आके तेरा साफ चुकता करूंगा, इसका साफ रखना, ख्याल करना, ठीक है। वो मरम पट्टी करके कहता पाजी मैं तेरा ख्याल कर लिया, ये पकड़ पानी, मैं जा रहा हूं। नहीं, गली में बिठाया उसको, अपने साफ लेकर गया। शहर में जाके उसको कहता भाई ये मुझे मिला था, ये मैं ले आऊं, अभी तेरे जिम्मे। कहता नहीं नहीं, ये पकड़ 2 दिनार, इसका ख्याल कर, मैं आकर साफ चुकता कर दूंगा। इसको इंपॉर्टेंट बात यहां पर जो बड़ा इंपॉर्टेंट सबक है हमारे लिए, वो है रोल कॉन्शियसनेस एंड सर्विस कॉन्शियसनेस। हम लोग कहीं को फिक्र पड़ गई थी, पता नहीं ये मरा हुआ है, अगर मैंने हाथ लगाया मैं 7 दिन नापाक हो जाऊंगा। वो डर गया, वो शरीयत में फंस गया, उसको ये नहीं ख्याल आया कि मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम समटाइम्स अपने रोल में बड़े कॉन्शियस होते हैं। कभी कभी मैं मूव करता रहा हूं, बहुत साल सब में मूव किया यीशु की मेहरबानी से। कई इंतजार कराएंगे, लो जी अगर लोग इकट्ठे हो गए ना दसना, आधा घंटा लेट आएंगे, लोग आधे घंटे से सूख रहे बैठे थे, ठीक है। ये रोल है हमारा, मैं बिशप हूं, रोल है मेरा, पादरी रोल है, जनरल सेक्रेटरी रोल है। हमें रोल कॉन्शियस नहीं होना चाहिए। अगर हम खादम हैं, वी शुड बी सर्विस कॉन्शियस। खिदमत के लिए आते हैं, कलीसिया खिदमत करते हैं, हम जो भी काम करते हैं खिदमत है। अगर हमारे लिए खिदमत हमारा मेन टारगेट नहीं, नस्बुलैन नहीं, then something is wrong in our ministry. So we need to be role conscious. एक और बड़ा दिलचस्प वाक्य है 11 बाब मती में, बड़ी मशहूर आयत है, मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो, मेरा जुआ मुलायम है और मेरा बोझ हल्का है।
یہ یسو نے خاص طور پر ان تعلیمات کے تعلق سے کہی. پنجالی سمجھتے ہیں جی؟ کن کو سمجھے پنجالی کیا ہے؟ ویری نائس. وہ گردن پہ بیلوں کے ڈالی جاتی ہیں. یسوع مسیح کارپینٹر تھے, ان کا باپ کارپینٹر تھا. میں پڑھ رہا تھا, بڑی دلچسپ بات ہے کہ بیلوں کو لایا جاتا تھا ترخان کے پاس. بیل گردن کا ناپ لے کر پھر وہ تیار کرتا تھا, اور فائنل کرنے سے پہلے پھر بیل آتے تھے, وہ رکھ کر چیک کرتا تھا. اچھا, اردو ترجمہ بڑا خوبصورت ہے. میرا جوا کیا ہے؟ ملائم ہے. انگلش کا ترجمہ فائن وہ اتنی سمجھ میں نہیں آتا. کبھی پنجالی اندروں ہاتھ لا کے دیکھیے نا کسی نے کیسی ہوتی؟ ٹگری تو ہم رکھی کیلسیفائڈ ہوتی ہے. رمبی, کبھی رمبی تیسی ہاتھ لگایا کیسی مٹھی کا کیسا ہوتا ہے؟ نرم. اور جو جن کا ہاتھ استعمال ہوتا ہے, ہاتھ دیکھے ان کے, ٹھیک ہے. تو یسوع یہاں بات کرتا ہے, کہتا ہے تم کیوں پریشان ہوتے ہو, ان کی تعلیمات سے کیوں ڈرتے ہو؟ میرا جواب ہے ملائم ہے, آسان ہے, ہلکا ہے. یسوع مسیح نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ ان تعلیمات کو نچوڑا ایک ہی بات کے اندر. جب ضیاء کا دور تھا, میں ٹریولنگ میں اکثر گفتگو شروع ہو جاتی ہے. تو ایک شخص مجھے کہنے لگے, سر اگر اس کو پتہ لگا میں کرسچن بائبل سوسائٹی میں کام کرتا ہوں, اگر شریعت نافذ ہوگی تو کیا کریں گے؟ میں نے کہا مجھے تو کوئی اعتراض نہیں. اور میں نے کہا جی شریعت پھر نافذ ہو, جو اس کی جو اس کا ایلیمنٹ ہے, اس کی روح ہے, اس میں لفظوں کے پھیر میں نہیں. تو بڑی باتیں شروع ہوگی. میں نے پہاڑی واس کے ایکسپلین کیا. میں نے کہا دیکھیں, وہ کہتا ہے کہ شریعت میں کہ تم زنا نہ کرو, اور میں آپ کو بتاؤں تلمود میں پڑھیں, مرد لوگ زنا سے نکل جاتے تھے وضاحت کے اس کی ڈسکرپشن کے مطابق. آپ کے سامنے جان چیپٹر 8 پڑھیں, صرف عورت کو پکڑ کے لاتے, جبکہ شریعت کہتی ہے دونوں کو لاؤ. وہ بندہ چلاک سی انہیں سٹوری فٹ کرتی. یسوع کیا کہتا ہے پہاڑی واس میں, اگر تم نے کسی عورت کے لیے دل میں برا سوچا, تم نے کیا کیا؟ زنا کیا. سٹارٹ وہی سے ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تو میں اس سے بات کر رہا ہوں, مجھے بار بار کہ سر جی یار تو بڑا مشکل کام ہے. میں نے اینڈ میں اس کو کہا, میں نے کہا سر لال بتی شریعت ہے سڑک کے اوپر یا پولیس والا؟ تو مجھے کہتا ہے پولیس والا. میں کہا نہیں سر وہ محافظ ہے, وہ کسٹوڈین ہے. میں نے کہا آپ بھی لاہور میں رہتے ہیں, میں بھی لاہور میں رہتا ہوں. میں نے کہا کیا کرتے ہیں؟ موٹر سائیکل پہ ہے, کار میں ہے, نہیں ہے پولیس والا, کیا کرتے ہیں؟ لال بتی ہے یا نہیں ہے, کیا کرتے ہیں؟ ہو گئے, ہے نا. اور جب لال بتی آن ہے, پولیس والا کھڑا ہے, ویری گڈ سٹیزن آف پاکستان, ہے نا, ٹھیک ہے. میں نے کہا سر لال بتی شریعت ہے. ہم لوگ انگلینڈ میں بائی روڈ آ رہے تھے رات کو کوئی 1:30 بجے, 2 گاڑیاں تھیں, لال بتی پہ سب کھڑے ہوئے تھے, کوئی نہیں گزرا, نہ پولیس والا, کچھ بھی نہیں. احترام ہے. دیکھیے جو بھی غلط تعلیم دے گا ہمیں خدا سے دور لے کر جائے گا. وہ توڑ پھوڑ کی بات کرے گا, وہ اور نیگیٹو باتیں کرے گا, کلیسیا کی ترقی کی بات نہیں کرے گا. لیکن جو خدا کی طرف سے وہ کلیسیا کو برباد نہیں ہونے دے گا. میں ایک کتاب پڑھی بہت سال پہلے, مجھے ٹائٹل بھول جاتا ہے, میں آتھرز نے یاد, میری کمزوری یاد نہیں رہتی. اس میں وہ کہتا ہے دا ڈویژن آف دا چرچ کیسے ہوتی ہے. بڑی اچھی کتاب تھی, وہ 1.5 پونے 200 صفحے کی. پہلی بات وہ کہتا ہے کہ جب ہم پوزیشن نہیں چھوڑتے, ٹھیک ہے, اگر میں نے فرض کرو جی میں نے سیکٹریشپ بھی چھوڑ لی بائبل سوسائٹی, میں ایک اور بائبل سوسائٹی بنا رہا ہوں, ٹھیک ہے. آج ہمارے چرچز میں کیا ہے؟ اسپلٹ ہے. سوری, اٹس ویری سیڈ, ٹھیک ہے. سیکنڈلی پیسے کے معاملے میں سابقہ پوچھو تو کئی کہیں گے یہ خدا اللہ میں نے کیوں پوچھتے پھر, ٹھیک ہے. چرچ اسپلٹ ہوتا ہے, پاور اسپلٹ ہوتا ہے چرچ. سو اٹس ویری امپورٹنٹ, اٹس ویری سگنیفیکنٹ. آج کے دور میں ہمیں پرکھنے کی ضرورت ہے, ہمیں خدا کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. دس از سرمن آن دا ماؤنٹ سرچ لائٹ ہے. ہماری زندگیوں کو اس لائٹ سے ہمیں اپنے آپ کو منور کرنے کی ضرورت ہے, اور ہم خدا کے ساتھ جب چلیں گے ہم برکت پائیں گے. اور یہ بڑا کلیئر آخری جو اس میں تمثیل بڑی خوبصورت پیرابل ہے, جس نے ریت پر گھر بنایا اور جس نے چٹان پر. جس نے چٹان پر بنایا وہ بڑا کلیئر پڑھیں دھیان سے, وہ خدا کے کلام کو ماننے, سننے اور چلنے والا ہے. ہمیں بھی اپنے مکان زندگی کے
चट्टान पर, और चट्टान यीशु अल मसीह है। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। आइए हम दुआ करें। खुदावंद हम शुक्र करते हैं तेरे पाक जिंदा कलाम के लिए। आज की इन सारी बातों को हमारे दिलों पर अपने पाक रूह से नक्श कर खुदावंद। हम जितने यहाँ बैठे हमें बड़ी बरकत दे। कलीसिया पाकिस्तान को बरकत दे और खुदावंद आलमगीर कलीसिया को बरकत दे। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू। खुदावंद की तारीफ में हम गीत नंबर 393 गाएंगे, 393, यहोवा यहोवा यहोवा। इसके साथ ही हम अपने हदिये भी खुदावंद की हजूरी में पेश करेंगे। गीत नंबर 393, 393, और इसके साथ हम अपने हदिये खुदावंद की हजूरी में पेश करेंगे। Yahweh, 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 Yahweh,
اور ان ہدیات کو خدا کی حضوری میں پیش کریں۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس قابل کیا کہ آج ہم اکٹھے ہو کر تیری عبادت کر سکیں۔ تیری برکت خداوند مانگتے ہیں، جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں ان کے لیے بھی اور جتنے آن لائن ہمارے ساتھ شامل ہیں ان کے لیے بھی تیری برکت مانگتے ہیں۔ خداوند ہم تیری حمد و ثنا کے گیت گائے، تیرے کلام کو سنا، تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ تیرے بندہ اینتھنی لیمول صاحب کے لیے بھی شکر کرتے ہیں جنہوں نے خدا کے کلام کو ہمارے سامنے پیش کیا ہے، اور خداوند ہم ان ہدیات کے لیے بھی تیری شکر گزاری کرتے ہیں جو تیرے لوگوں نے تیری دی ہوئی برکت میں سے تجھے لوٹائے ہیں۔ خداوند انہیں قبول کر اور تمام دینے والوں کو بڑی برکت بخش دے۔ ہماری کلیسیا کو روحانی طور پر اور دنوی طور پر بڑی برکت دے، خوشحالی بخش دے۔ بے روزگاری یسوع کے نام سے جاتی رہے، قرض کے بندھن یسوع کے نام سے ٹوٹیں اور تیرے لوگ رہائی پائیں، خوشحالی پائیں، تیری شکر گزاری ہو سکے، تیرے نام کو جلال مل سکے۔ خداوند ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ اور اس ہفتے کو ہمارے لیے مبارک ٹھہرا۔ ہماری آمد و رفت میں خداوند تو ہماری حفاظت کر، بیماریوں سے، حادثات سے، پریشانیوں سے خداوند میں محفوظ رکھ۔ اور جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں خداوند جب ہم یہاں سے واپس اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں ہم سب کی حفاظت کر اور ہمیں خیریت سے اپنے گھروں کو پہنچا۔ ہمارے گھرانوں کی حفاظت کر، بیماریاں پریشانیاں یسوع کے نام سے ہمارے گھرانوں سے جاتی رہیں۔ یسوع کے نام میں مانگ لیتے ہیں، آمین۔ ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج میں بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور میں معاف کر۔ ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے کل ایمانداروں کے ساتھ ہوتا رہے، آمین۔ مسیح یسوع کے قادر نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ چرچ ہمارا ختم ہو چکا ہے، لیکن چند منٹس جو ہیں وہ میں آپ کے لوں گا، کیونکہ جیسے کہ بھائی سنی نے اینتھنی اعجاز لیمول صاحب نے آپ کو بتا دیا ہے، آج ہمارے چرچ کے لیے بہت ہی اہم دن ہے، کیونکہ آج جو ہے وہ پادری صاحب کو یہاں خدمت کرتے ہوئے ہمارے چرچ میں 10 سال مکمل ہو گئے ہیں، اور ہم خدا کی بھی اور پادری صاحب کی بھی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے پادری صاحب کو یہاں تعینات کیا اور انہیں خدمت کا موقع دیا، اور ہم پادری صاحب کی بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ اور پھر بڑی دل لگی کے ساتھ اس خدمت کو سر انجام دیا۔ اس لیے پادری صاحب کے لیے، ان کے خاندان کے لیے بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے۔ بھائی صاحب کے ہم اس لیے بھی خصوصی طور پر شکر گزار ہیں کہ انہوں نے بڑی محبت کے ساتھ، محنت کے ساتھ اور گرم جوشی کے ساتھ اس چرچ میں 10 سال خدمت کی ہے، اور وہ ہمیشہ اس چرچ کی ترقی اور بڑھوتری کے لیے کوشاں رہے ہیں، اور اس چرچ میں یونٹی کو، ڈسپلن کو نہ صرف مینٹین رکھا بلکہ اس کو اور زیادہ بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے ذیلی تنظیموں کو، یعنی کوائر کو، سیشن کو، سنڈے اسکول اور ویمن فیلوشپ کو نہ صرف ایکٹیو رکھا بلکہ ہمیشہ انہیں الہی حکمت کے ساتھ گائیڈ بھی کیا اور کھلے دل کے ساتھ سپورٹ بھی کیا۔ دعا ہے کہ خداوند ہمیشہ پادری صاحب کو اسی طرح سے الہی حکمت اور دانش بخشے تاکہ یہ چرچ کے انتظام کو اور بہتر طریقے سے چلا سکیں اور اس چرچ کی بڑھوتری اور ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ پادری صاحب کے آنے سے خدا نے اس چرچ کو بہت زیادہ بلیس کیا ہے،
जितनी मेंबरशिप पादरी साहब के आने से पहले थी, अभी 10 साल गुजरने के बाद हमारी मेंबरशिप ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है। और ये उनकी खिदमत और ब्लेसिंग का मुंह बोलता सबूत है। इसी तरह फाइनेंशियली भी खुदा ने हमें डबल ब्लेस किया है। खुदा ने इनफरादी तौर पर भी पादरी साहब को बहुत ब्लेस किया है और खुदा ने अपनी खिदमत के लिए उन्हें बड़ा प्लेटफॉर्म दे दिया है ताकि ये खिदमत के काम को पूरे पाकिस्तान में फैला सकें। खुदा ने उन्हें पीसीपी यानी प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान के मॉडरेटर के तौर पर चुन लिया है ताकि ये बहुत सी कलीसियाओं के लिए बाइस बरकत बन सकें। मेरी ज़ाती राय में जो मैंने इन्हें 10 सालों में ऑब्जर्व किया है, पादरी साहब इंतहाई सादा मजाज इंसान हैं, वेरी डेडिकेटेड, कमिटेड और डिसिप्लिन पर्सन हैं, दूसरों के दुख सुख में शरीक होते और गरीबों का बहुत ख्याल रखते हैं, आला और उम्दा अखलाक के मालिक हैं, बाहिम्मत, बाज़ौक़ और बाकिरदार इंसान हैं, बहुत अच्छे ट्रांसलेटर भी हैं और कभी कभी अच्छी क्रिकेट खेलने की भी कोशिश करते हैं। दूसरों के लिए रोल मॉडल हैं। हमारी बहुत सारी दुआएं पादरी साहब के लिए, उनके खानदान के लिए हैं, लेकिन यकीन जानिए इन सारी सर्विसेज में और उनकी सारी खिदमत में उनका आधा रोल है और आधे से ज्यादा रोल किसी एक और अजीम शख्सियत का है जिसका नाम मिसेस रोबन कमर। उन्होंने पादरी साहब को न सिर्फ इनकरेज किया बल्कि खुले दिल से उनको सपोर्ट भी किया। हम उनके भी तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, उनके लिए भी बहुत सारी तारीफ हैं। अब वक्त है कि हम कलीसिया की तरफ से पादरी साहब को और उनकी मिसेस को बुके भी और गिफ्ट भी पेश करेंगे। मेरी दरख्वास्त है तमाम एल्डर साहबान से और पादरी कमर साहब से, पादरी BM असलम साहब से कि वो स्टेज पर आ जाएं ताकि हम पादरी साहब को उनकी खिदमत के एवज में बुके प्रेजेंट कर सकें। तमाम एल्डर साहबान और पादरी कमर साहब, पादरी BM असलम साहब और सनी भाई से भी दरख्वास्त है कि वो सामने आ जाए ताकि हम भाई साहब को बुके प्रेजेंट कर सकें। सर इधर देखिएगा। जाने सर पादरी साहब के इस कलीसिया में 10 साल कंप्लीट हो गए। इससे पेशतर पादरी BM असलम साहब हमारे रहनुमा थे। इन्होंने शायद 27 साल
इस चर्च की खिदमत की। और सेशन ने ये महसूस किया कि हम अब पादरी BM असलम की जगह और किसी पादरी को लाएं, और सेशन ने मेरी ड्यूटी लगा दी कि आप हमारे लिए पादरी ढूंढें। और जो भी हमारे सेशन के मेंबरान से लोग मिलते थे वो कहते थे जी विक्टर ज़राया साहब के पास जाएं। मेरे पास बेशुमार पादरी साहबान आए FC कॉलेज की पादरी की जगह के लिए, और मेरा किसी पे दिल नहीं मानता था। एक दिन पादरी, आपका नाम रूबन है, पादरी रूबन किसी पादरी को मेरे पास लेके आए कि जी आप इसको रख लें। मैंने उनको तो फारग किया, इनको बुलाया, मैं कहा आप क्यों नहीं आते? तो हंस के चले गए। मैंने उनको फिर बुलाया, फिर कोई ख़ास जवाब नहीं दिया। ये उस वक़्त प्रेसिडेंट चर्च में डिप्टी सेक्रेटरी की खिदमत सर अंजाम ले रहे थे। कुछ साल गुजर गया इसी तरह। मैंने एक दिन इसको बुलाया, मैंने कहा आप अपने आप को समझते क्या हैं? अगर आना तो बात करें, बेशुमार पादरी है हमारे पास। कहते जी मैनू हफ्ता एक दे दियो, मैं दुआ करनी है, शायद इनकी दुआ कबूल होगी। आज वो हमारे दरमियान। और मैं इस बात पे फ़ख्र करता हूँ, खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि मैंने अपनी ज़िम्मेदारी में आपको एक बहुत खूबसूरत, लंबा चौड़ा, पढ़ा लिखा, मज़हब में, तालीम में अव्वल पादरी आपको ला के दिया। थैंक यू। थैंक यू एल्डर साहब। हम एल्डर साहब के भी शुक्रगुजार हैं, इन्होंने हमारी मदद की पादरी साहब की अपॉइंटमेंट में और सिलेक्शन करने में। पादरी साहब हमारे सीनियर मोस्ट एल्डर साहब जो हैं हमारे सीनियर मोस्ट एल्डर हैं, और तकरीबन आई थिंक के मोर देन 55 ईयर्स हो गए हैं इन्हें यहाँ खिदमत करते हुए। इनके लिए भी भरपूर तालियां होनी चाहिए। ये सिंक्लेयर हॉल जहाँ पे आप बैठे हैं, इसकी तमीर में भी एल्डर साहब का बहुत अहम रोल है। हम खुदावंद के और इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। अब मेरी दरख्वास्त है संडे स्कूल टीचर से कि वो भी बुके प्रेजेंट करना चाहते हैं तो वो सामने आ जाएं। संडे स्कूल टीचर्स, भाई साहब से भी दरख्वास्त है कि वो सामने आ जाएं ताकि संडे स्कूल टीचर्स जो हैं उनको फूल पेश कर सकें। होनी चाहिए। कलीसिया की तरफ से, ये सारी कलीसिया की तरफ से है, ये मेरी तरफ से नहीं है, सेशन की तरफ से नहीं है, ये आप सब की तरफ से हम एक टोकन ऑफ लव, एक गिफ्ट जो है वो भाई साहब को पेश करना चाहते हैं। और कलीसिया के जो एक जो है नुमाइंदा जो है, ये आप सब का नुमाइंदा है, मेरा नहीं है। ये सेशन ने चूज़ किया है मिस्टर नुमान कैनेथ। उनसे दरख्वास्त है कि वो सामने आ जाएं और भाई साहब को टोकन ऑफ लव प्रेजेंट करें। रोमान कैनेथ। बाथरूम तालियां होनी चाहिए। अब मेरी दरख्वास्त है उस मुअज़्ज़ज़ ख़तून से जिन्होंने भाई साहब को हमेशा सपोर्ट किया, इनकरेज किया। मेरी मुराद मिसेस रोबन कमर से है
कि वो प्लीज़ स्टेज पर तशरीफ़ ले आएं, और उनको गिफ्ट देने के लिए मेरी दरख्वास्त है मिसेस सफदर से कि वो प्लीज़ आ जाएं और हमारी बहन को टोकन ऑफ लव प्रेजेंट करें। भाई साहब, हम एक दफ़ा फिर सेशन की तरफ से, संडे स्कूल टीचर्स की तरफ से, विमेन फेलोशिप की तरफ से और पूरी कलीसिया की तरफ से आपको एक दफ़ा फिर मुबारकबाद कहते हैं। खुदावंद आपको इसी तरह अपने नाम को जलाल देने के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। मुझे उम्मीद है कामरान बहुत एक्टिव है। आपके जब आप बाहर जाएंगे तो आपके लिए इसने स्वीट का ज़रूर इंतज़ाम किया होगा। कामरान, आपका भी बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया एल्डर डैनियल साहब। एल्डर डैनियल साहब मेरी तारीफ़ कर रहे थे और मैं शर्मिंदगी से महसूस कर रहा था इतनी तारीफ़ें। तो खुदावंद का शुक्र करता हूँ। सारा जलाल खुदावंद यीशु मसीह के नाम को है। हम इंसान कमज़ोर हैं। अभी एंथनी साहब भी कह रहे थे कि कोई शख्स परफेक्ट नहीं, हम निशाने से चूक जाते हैं। और यकीनन हर इंसान में खामियाँ और कमज़ोरियाँ हैं। बतौर इंसान हम खुदा के खादम हैं, लेकिन इंसान हैं और गलतियाँ हो जाती हैं। तो इन 10 सालों में मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खामियों के बावजूद आप लोगों ने बहुत मोहब्बत की है। आप लोगों की मोहब्बत मेरे लिए हमेशा एक कर्ज़ की तरह है। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप सारी मोहब्बत के लिए। मैं जब भी मुझे कोई ये कहता है ना कि आपने बड़ी अच्छी खिदमत की है, तो मैं कहता हूँ नहीं, ये कलीसिया ने बड़ी मोहब्बत की है मेरे साथ। कलीसिया की मोहब्बत के बाइस मैं यहाँ पर हूँ, खुदा के फजल के बाइस मैं यहाँ पर हूँ। और उसके अलावा जब तरक्की की बात होती है तो मैं हमेशा सबसे पहले खुदा को क्रेडिट देता हूँ कि खुदा ने ये सब कुछ किया है। और उसके बाद मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि पादरी BM असलम साहब की मेहनत है। उन्होंने इस कलीसिया को इतना पीसफुल, इतना खूबसूरती के साथ जोड़ा हुआ था कि मुझे यहाँ पर आकर कोई मुश्किल नहीं आई। नहीं तो यही होता है कि पादरी साहबान नए आते हैं तो वो उन्हीं मुश्किलात जो पहले से होती हैं उनको ठीक करते रह जाते हैं। लेकिन पादरी साहब, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने इतना खूबसूरत कलीसिया को रखा था और आपके सबब से ही इस कलीसिया को आगे बढ़ने का मौका मिला है और कलीसिया आगे बढ़ रही है। और दूसरा, जब तादाद की बात आती है तो मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि हमारे लिए तादाद अहम नहीं है। हमारे लिए मजबूत ईमानदार जो हैं वो सबसे अहम है। खुदा का शुक्र करते हैं हमारी तादाद बढ़ी है। खुदा का शुक्र है हमारा चर्च ग्रो कर रहा है। हर माह हमारे पास, हम खुश भी होते हैं इससे, हम इनकरेज भी होते हैं। लेकिन मेरी दुआ हमेशा से रही है कि खुदावंद आप सबको मुझे अच्छे ईमानदार बनाए। जब हम मजबूत ईमानदार होंगे, थोड़े भी बहुत बरकत ले आते हैं। पिछले एतवार हम यही सीख रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह के साथ चलने वाले थोड़े हैं। रास्ता सुकड़ा है, लोग उसमें दाखिल, दरवाज़ा तंग है, लोग दाखिल होने वाले थोड़े हैं। लेकिन वो थोड़े भी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर सकते हैं अगर वो मजबूत ईमानदार हैं। इसलिए हम आइंदा के लिए भी खुदावंद से यही दुआ मांगते रहें और खुदावंद से दुआ करते रहेंगे कि खुदावंद हमारी कलीसिया को इसी तरह से बढ़ाता रहे, लेकिन ईमान में मजबूत करे, हमें एक जिंदा और गवाही देने वाली कलीसिया बनाए। मेरे लिए ज़रूर दुआ करते रहें, मेरे ख़ानदान के लिए दुआ करते रहें और इसी तरह से मैं भी आपके लिए दुआ करता रहता हूँ कि खुदावंद हमारी कलीसिया को एक मॉडल कलीसिया बनाए पूरे पाकिस्तान के लिए। और हमारी ये ख्वाहिश है, हमारी ये दुआ है और हम इसी टारगेट पर हमेशा काम करते हैं। ये हम शुरू से इसी टारगेट के साथ आगे चले थे कि हम इस कलीसिया को पूरे पाकिस्तान के लिए एक मॉडल चर्च बनाएंगे। इसलिए नहीं कि हम तादाद में ज़्यादा हैं, इसलिए कि हमारे काम ऐसे हों जिनको दूसरी कलीसिया भी यीशु के नाम को जलाल देने के लिए
फॉलो करे। इसलिए आप सब लोग हमारे इसमें मददगार हैं और आपकी मदद के सबब से ही मैं और सेशन मेंबर्स हम मिलकर इस कलीसिया की तरक्की के लिए काम कर सकें। मैं सेशन मेंबर्स का भी शुक्रिया अदा करता हूँ उनकी मोहब्बत के लिए। विक्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ हमेशा कि उन्होंने मुझे मोटिवेट किया। मैं इसमें रिलेक्टेंट था, देर लगा रहा था, मैंने कहा मैं दुआ कर रहा हूँ, लेकिन अब मैं ये सोचता हूँ कि जितना वक्त मैंने लिया वो खुदा की तरफ से तैयारी का था और उसी सबब से खुदा ने इस खिदमत को हमें फलदार भी दिया है, फल दिया है इसमें। तो मैं खुदा का शुक्र करता हूँ सारी सेशन मेंबर्स के लिए, आप सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, खुदा का शुक्र करता हूँ आपके लिए कि आपकी मोहब्बत के सबब से हम इकट्ठे हैं और खुदावंद की खिदमत का काम कर रहे हैं। और हम इस अहद में आइंदा भी मजबूत रहेंगे कि हम इकट्ठे मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल देंगे, एक दूसरे के लिए नहीं, एक दूसरे को जलाल देने के लिए नहीं, एक दूसरे को इज्जत देने के लिए। जब हमारा टारगेट यीशु मसीह होगा, और खुदा के कलाम लिखा है कि ईमान में कामिल करने वाले बानी यीशु को तक, ईमान के बानी कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो। और हम भी, यीशु हमारा टारगेट है, मेरा भी और आप लोगों का भी, और यीशु के नाम को जलाल देने के लिए हम इस खिदमत में आगे बढ़ते रहेंगे। खुदावंद हमारी कलीसिया को इकट्ठा रखे, मजबूत रखे, रूहानी तौर पर मजबूत करे और गवाही के लिए इस्तेमाल करता रहे। आमीन।
दिया